बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि मुल्क में आम इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को इंतखाबात की तारीख दे दी। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी। हल्का बंदियों के बाद 54 रोज़ में इंतखाबात हो जाएंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि हुकूमत और इलेक्शन कमीशन सदर मुमलिकत से मुशावरत करें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि एक मरतबा तारीख का ऐलान हो जाए ये पत्थर पर लकीर होगी, हम तारीख बदलने नहीं देंगे, हम इसी तारीख पर इंतखाबात का यकीनी बनाएंगे। अदालत अपने फैसले पर अमल दरामद करवाएगी। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने अदालत को बताया कि बहुत जल्द सदर मुमलिकत से मुशावरत करके तारीख का ऐलान कर दिया जाएगा। चीफ जस्टिस ने सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन पर जोर दिया कि बहुत जल्द नहीं, आज ही सदर मुमलिकत से मुलाकात करें। सदर जवाब दें ना दें, आप दस्तक ज़रूर दें। चीफ जस्टिस ने कहा कि इस मसले को ख़त्म करना चाहते हैं। अदालत इस केस में किसी किस्म के अहकामात जारी नहीं करेगी, ना ही केस को आगे बढ़ाने से मुताल्लिक कोई दरख्वास्त सुनेगी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि सदर से मुशावरत हो जाए तो सुप्रीम कोर्ट रिकॉर्ड का हिस्सा बना लेगी। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को सहूलत कारी के फ़राइज़ अंजाम देने की हिदायत भी कर दी है। इसी पर बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार गरीदा फारूकी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। गरीदा फारूकी साहिबा, मुल्क में आम इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को इंतखाबात की तारीख दे दी है, क्या कहेंगी इस पर? देखिए, एक तो अहम बात यह है और मेरा सवाल और मेरी दलील ये है, नुक्ता मेरा ये है कि जो काम इदारों के करने का है, जिस इदारे के करने का है, वो उसी इदारे की तरफ से क्यों नहीं आता। इलेक्शन की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम था, लेकिन वो तारीख नहीं आ रही थी, मुस्तकिल नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से फिर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन चली गई और अब सुप्रीम कोर्ट में समाअत की वजह से इलेक्शन कमीशन ने तारीख दी है। तो सवाल और दलील और नुक्ता तो मेरा ये है कि आखिर इलेक्शन कमीशन को जो काम खुद करना चाहिए था वो किसी और इदारे की मुदाखलत से क्यों हुआ। पाकिस्तान के मसाइल की बुनियादी जड़, कई जड़ों में से एक जड़ ये भी है कि इदारे अपना अपना काम नहीं करते। इलेक्शन कमीशन को खुद ही तारीख दे देनी चाहिए थी। सियासी जमातें भी मुतालबा कर रही थी, पीपल्स पार्टी मुतालबा कर रही थी, लेकिन ईसीपी की तरफ से डेट नहीं आ रही थी। तो अव्वल तो इदारों को अपना काम कानून और आइन के मुताबिक वक्त पे करना चाहिए। यही सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा, जहाँ पे जस्टिस अतर बिन अल्लाह साहब ने फरमाया कि इलेक्शन कमीशन, हुकूमत, सदर और तमाम सियासी जमातें जिम्मेदार हैं इलेक्शन की ताख़ीर की। लेकिन अब चलें, खुश आइंद है, देर आयद दुरुस्त आयद। इलेक्शन की डेट तो आ गई है, इसमें अब इबहाम तो ख़त्म हो गया कि 11 फरवरी को होने हैं। और अभी कुछ देर पहले मेरी कहीं बात हो रही थी एक और टीवी चैनल पे, तो मैंने वहाँ उस वक्त कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने डिविएट किया है। पहले ऐलान किया था कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन होंगे, अब 11 फरवरी तक चला गया है। तो क्या गारंटी है कि 11 फरवरी की तारीख से भी ईसीपी यू टर्न नहीं लेगा। उसके बाद खबर आ गई कि चीफ जस्टिस ने कहा कि हम तारीख बदलने नहीं देंगे, जो कि बहुत खुशाइंद है। अब सुप्रीम कोर्ट में जवाब दिया है, सुप्रीम कोर्ट में एक गारंटी दी है इलेक्शन कमीशन ने, तो अब 11 फरवरी को लाजमन होने चाहिए इलेक्शन। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत की है कि आप अभी जाके सदर से मुशावरत करें। ईसीपी कह रहा है कि वो सदर से मुशावरत का पाबंद नहीं है नए इलेक्शन एक्ट के तहत। अब ये एक नया बहरान क्रिएट हो गया है। सदर, आपको पता है कि इससे पहले एक खत लिख के नवंबर की तारीख बता चुके हैं, गिनती कर चुके हैं, जिसपे आज चीफ जस्टिस साहब ने भी हल्का फुल्का एक तंज किया कि सदर की कम से कम गिनती तो ठीक है। लेकिन अब देखें, अगर सदर के पास मुशावरत करने जाता है ईसीपी, तो क्या सदर कोई रखना तो नहीं डाल देंगे। सदर ये तो नहीं कह देंगे कि जी उन्होंने तो पहले कोई और तारीख दी थी नवंबर की, तो ईसीपी फरवरी कैसे दे सकता है। तो बहरहाल ये भी एक छोटा सा बहरान तो क्रिएट हुआ है, लेकिन मेरा ख्याल है कि इसी में से कुछ बेहतरी निकलेगी और मैं समझती हूँ कि ईसीपी को सदर से कर लेनी चाहिए मुशावरत, वो भी सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पे, और सदर को भी कोई रखना नहीं डालना चाहिए। और बेहतर है कि अफाम व तफहीम से मामला हल हो जाए। 11 फरवरी की अब तारीख आ गई है, तो इस तारीख को अब हतमी रख लेना चाहिए। सियासी मैदान अब सज जाना चाहिए और जिस सियासी जमात की जो कैपेसिटी है वो अवाम देख लेंगे। अवाम जिसको वोट देना चाहेंगे वो दे देंगे वोट। अब पाकिस्तान तरीके इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने का शिकवा है, तो पीटीआई को बार बार याद रखना चाहिए कि इस वक्त चेयरमैन पीटीआई जो भी कुछ भुगत रहे हैं वो अपनी गलतियों के हवाले से ही कानूनी अदालत का सामना कर रहे हैं। सो अगर अदालत समझेगी कि उनको रिलीफ दिया जा सकता है, जमानत दी जा सकती है, सजा मुअत्तल की जा सकती है, तो वो हो जाएगी, वो बाहर आ जाएंगे। अगर अदालत समझती है कि ऐसे चेयरमैन पीटीआई जेल में ही रहेंगे
اور پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو کہ ریاست اور قانون اور آئین کے تحت رہ کے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، سیاست کرنا چاہتے ہیں، وہ ضرور الیکشن لڑیں، اور جو ریاست سے اور ریاستی اداروں سے نہیں لڑنا چاہتے پی ٹی آئی کے لوگ، وہ ضرور الیکشن لڑیں، عوام کے سامنے جائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ پیپلز پارٹی کو بھی لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا شکوہ ہے، نون لیگ سے شکوہ ہے ان کو زیادہ۔ تو اب دیکھیں نا، یہ ہے گھوڑا اور یہ ہے میدان، گھوڑا بھی حاضر ہے، میدان بھی حاضر ہے، ڈیٹ آ گئی ہے، پولیٹیکل پارٹیز اب جائیں میدان میں اور وہاں پہ لڑیں، دیکھیں عوام کس کو ووٹ دیتے ہیں۔ وریدہ صاحبہ، جیسے کہ آپ نے لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی، تو لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا شکوہ کیا جا رہا ہے، جیسے کہ آپ نے بھی کہا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے، پی ٹی آئی کی جانب سے، تو اگر لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی تو انتخابات پر سوالیہ نشان ہوگا ان جماعتوں کی جانب سے؟ ابھی تو دیکھیے الیکشن کیمپین کی طرف جائے گا معاملہ تو نظر آئے گا۔ اس وقت پیپلز پارٹی کا اور پاکستان تحریک انصاف کا اشارہ نون لیگ کی طرف ہے اور نواز شریف کو ملنے والے ریلیف کی طرف ہے۔ سو وہ ریلیف تو عدالتوں سے مل رہے ہیں، قانونی اعتبار سے مل رہے ہیں۔ یہ لیول پلینگ فیلڈ کا شکوہ کتنا جائز ہے، کتنا غلط ہے، یہ نظر آئے گا جب الیکشن کیمپین سٹارٹ ہوگی۔ جلد سے جلوس کیسے ہوتے ہیں، کسی پر پابندی تو نہیں لگتی، جیسے 2018 میں ہم نے دیکھا تھا کہ الیکشن سے 2 دن پہلے تک نون لیگ کے لوگ ٹکٹیں واپس کر رہے تھے، امیدوار واپس ہو رہے تھے، اس وقت ظاہر ہے بہت بڑا دباؤ تھا۔ لیکن ابھی دیکھتے ہیں کہ الیکشن کیمپین کیسے ہوتی ہے اور پھر اصل پتہ چلے گا کہ الیکشن کے دن کیا ہوتا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جہاں تک لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہے، یہ سیاسی جماعتوں کا ایک حق ہوتا ہے، اگر ان کو کوئی تحفظات ہیں تو وہ تحفظات کا اظہار کرتے رہتے ہیں۔ بہرحال حتمی فیصلہ اب عوام نے کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، غریدہ فاروقی صاحبہ سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھیں، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ملک میں عام انتخابات 11 فروری کو ہوں گے، الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو انتخابات کی تاریخ دے دی ہے، اسی پر بات کریں گے۔ سینئر تجزیہ کار نوید چودھری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ نوید چودھری صاحب، اب باقاعدہ طور پر چیف جسٹس کی جانب سے حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر صدر مملکت بات سنیں یا نہ سنیں، آپ دستک ضرور دیں، ان کے پاس ضرور جائیں۔ ٹھیک ہے جی، سپریم کورٹ کا حکم سارا کو پر اور الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ رسم بھی پوری کر لے۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان ظاہر ہے علی صاحب اس وقت ہیں، کیونکہ مدت گزر چکی ہے، لیکن چونکہ نئے انتخاب کی صورت الیکٹورل کالج مکمل نہیں ہے اس لیے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہاں جا کے ان کو بتا دیں۔ ویسے تو یہ ساری پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے نا، اس میں کوئی جھگڑا نہیں ہے، اس میں کوئی فساد نہیں ہے، اور جو ڈیٹ دی گئی ہے وہ بھی بہت ریزنیبل ہے، بہت آگے نہیں چلیں گے۔ جس طرح سے حلقہ بندیاں ہونی تھی مردم شماری کے نتائج کی منظوری کے بعد، وہ سارا عمل مکمل ہو رہا ہے اور بڑے سموتھ طریقے سے کام جاری ہے اس پر۔ تو اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا ہے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ پریزیڈنٹ صاحب کے پاس چلے جائیں اور جا کے انہیں بتا دیں کہ جناب یہ ڈیٹ ہے، لیکن یہ واضح تو یہی ہو رہا ہے اس سے کہ یہ ڈیٹ فائنل ہے۔ نوید چودھری صاحب، الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی پر بھی جو ہے وہ بات کی جا رہی تھی کچھ حلقوں کی جانب سے، یہ کہا جا رہا تھا کہ پہلے جنوری کی ڈیٹ دی گئی، اب 11 فروری کی ڈیٹ سامنے آ گئی ہے، ان الیکشن کمیشن کے کردار کو کیسا دیکھتے ہیں آپ؟ بہت حلقوں میں اس متعلق بات کی جا رہی ہے کہ کیا 11 فروری کی تاریخ بھی اب حتمی ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں، بہت زیادہ فرق نہیں ہے، جنوری کا آخری ہفتہ اور اس کے بعد 11 فروری، یہ اگر تو ہم دیکھتے کہ کوئی بہت زیادہ فرق ڈالا جا رہا ہے 3 ماہ کا، 4 ماہ کا، 5 ماہ کا، یہ کہتے ہیں کہ یہ حالات نہیں ہیں، فنڈ نہیں ہے، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، تو پھر تو ہمیں حکومت دیتی نظر آتی۔ یہ تو آئین کے مطابق جس طرح سے ساری صورتحال بنی اور بات آگے بڑھتی گئی، اور اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ عمل سارا پہلے مکمل ہو سکتا تھا، لیکن جو ہم خیال ججز تھے انہوں نے اس طریقے سے مینوپولیٹ کیا اس سارے نظام کو، ان کے اپنے مفادات تھے اس میں بحران پیدا کرنے کے لیے، جس کے نتیجے میں تاخیر ہوتی گئی، اور وہ پارٹی بنے ہوئے تھے بلکہ بنے ہوئے ہیں ان میں سے کچھ اب بھی جو موجود ہے، تو اس وجہ سے بھی ایک بحران پیدا ہوا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو رول ہے وہ تاریخ میں سدا رہ روپ سے لکھا جائے گا، کیونکہ جس وقت بندیال کورٹ پر پریشر ڈال رہی تھی اور ان کے ہم خیال ججز جو ہیں وہ ہر طریقے کے ساتھ بلا کر ان کو دھمکانے کی کوشش کر رہے تھے، انہوں نے اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، اور چیف الیکشن کمیشن نے ان کو بتا دیا کہ میں اکارڈنگ ٹو بک چلوں گا، جو قاعدے قوانین ہیں، ہم بھی آئینی ادارہ ہیں اور ہم نے جو کام کرنا ہے اس کے لیے تمام قانونی تقاضے پورے کرنے ہیں۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ 2، 3، 4، 5 جج پارٹی بن جائیں چیف جسٹس سمیت اور وہ ملک کو
اپنی انگلیوں پہ نکالنا شروع کر دیں, تماشا بنا کے رکھ دیں. بنایا تو تھا انہوں نے, لیکن جنہوں نے رجسٹر کیا ان میں سمجھتا ہوں یہ آئینی ادارہ الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ہے, اور چیف الیکشن کمشنر جو ہے سلطان سکندر راجہ, ان کا جو رول ہے وہ سنہرے الفاظ میں لکھا جائے گا. آلدو پارلیمنٹ نے بھی, وہ پارلیمنٹ جس کو پی ٹی آئی کے ارکان چھوڑ کے چلے گئے تھے, انہوں نے بھی ہم خیال عدلیہ کو بہت ٹف ٹائم دیا اور انہیں بتایا کہ آپ اپنی آئینی حدود کے اندر رہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چیف الیکشن کمیشنر نے اور الیکشن کمیشن پاکستان نے بحث ادارہ بہت باوقار, قانونی, آئینی اور ایک ٹھوس اور مثبت رول پلے کیا ہے اس سارے معاملے. نوید چودھری صاحب, اس سماعت میں بڑے اہم ریمارکس بھی آئے ہیں سامنے چیف جسٹس کی جانب سے. انہوں نے کہا ہے کہ اس مسئلے کو ختم کرنا چاہتے ہیں, عدالت اس کیس میں کسی قسم کے احکامات جاری نہیں کرے گی اور نہ ہی کیس کو آگے بڑھانے سے متعلق کوئی درخواست سنے گی. بجا طور پر میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی کمپیٹنٹ ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں اور ان کی انٹیگریٹی بھی شکل شبہ سے بالا ہے. باقی جو جج صاحبان ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی انڈیپینڈنٹ ججز ہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے الیکشن کرانا ہوتا ہے, یہ آئین میں لکھا گیا ہے. اچھا, اب کنسلٹیشن کا معاملہ تھا, وہ ایک پریزیڈنٹ کا سے انہوں نے جو رائے لینی تھی تو اس وقت ہو سکتی ہے نا, اگر ہم یہ مان لیں کہ جب سارے انتظامات مکمل ہوں گے تو تبھی ہے. اگر میں یہاں بطور جج اس وقت آرڈر جاری کر دوں کہ آپ لاہور سے لے کر قصور تک ایک ہفتے کے اندر ایک آپ برج بنا دیں پورے کا پورا, تو یہ معاملہ اوور ہیڈ برج کو, اس طرح کی چیز کو نہ کوئی معاملہ, تو یہ جو چیز ممکن نہیں ہے وہ کیسے ہوگی؟ ظاہر ہے وہ متعلقہ ڈپارٹمنٹ مجھے آ کے بتائے گا جناب کہ یہ کرنا ضروری ہے اور اتنا ٹائم ہے. یہ ہے زمین کا. اس کے بعد جب یہ پریزیڈنٹ ظاہر خود پارٹی بنے ہوئے تھے, پارٹی بنے ہوئے ہیں, پی ٹی آئی کے ورکر کے طور پہ ٹریٹ کرنے ہیں, تو اس میں ایک قانون بھی پاس کر دیا پارلیمنٹ نے کہ الیکشن کی تاریخ دینے کا حتمی اختیار بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ہوگا. تو اس کو بھی میں توقع کرتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان الیبوریٹ کر دے گی اور بتا دے گی کہ پارلیمنٹ کا بنایا ہوا قانون ہے, تاکہ اگر مستقبل میں خدا نہ خواستہ عارف علوی صاحب جیسا کوئی صدر آ جائے اور آ کے ملک میں آئینی بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرے اور 2 اسمبلیاں توڑنے کے بعد اور سازش میں شریک ہو اس کی, اور اس کے بعد ملک کے اندر ایک بڑا سیاسی بحران انتخابات کے حوالے سے پیدا کرنے کی کوشش کرے. نوید چودھری صاحب, جیسے کہ آپ نے یہ پوائنٹ کہا, اس پر میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا بھی شکوہ کیا جا رہا ہے بہت ساری جماعتوں کی جانب سے. تو اگر لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی تو انتخابات پر سوالیہ نشان ہوگا ان جماعتوں کی جانب سے. لیول پلینگ فیلڈ سے مراد کیا ہے؟ لیول پلینگ فیلڈ سے مراد یہ ہے کہ اگر میں کوالیفائی کرتا ہوں الیکشن لڑنے کے لیے, میری پارٹی کوالیفائی کر رہی ہے تو مجھے ایسا لینے دیا جائے, یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ. اچھا, اب میں خدا نہ خواستہ آئین پاکستان یا ضابطۂ فوجداری کی کسی قانون کے تحت کوئی ایسا کسی جرم کا ارتکاب کر بیٹھتا ہوں جس کے بعد میں قانون کی نظر میں مطلوب ہوں, تو اس کے بعد میں الیکشن میں حصہ لے سکتا ہوں؟ نہیں لے سکتا. لیکن یہ قاعدہ قانون ہے نا کوئی ملک کے اندر. اب یہ لیول پلینگ فیلڈ تو یہ ہے کہ جو لوگ کلیئر ہیں, جن کو انتخابات میں حصہ لینے کا حق ہے اور ان کے اوپر کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے, وہ ریاست کو مطلوب نہیں ہے, انہوں نے کوئی آئین شکنی نہیں کی, وہ فوجداری یا اینٹی ٹیررزم کے مقدمات میں مطلوب نہیں ہے, وہ لیول پلینگ فیلڈ ہے, وہ ساری پارٹیوں کے لیے. اس میں پی ٹی آئی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرے, الیکشن کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی پارٹیسپیٹ کرے, الیکشن کے اندر مسلم لیگ نواز پارٹیسپیٹ کرے, جو چاہے تو کرے. تو یہی لیول پلینگ فیلڈ ہے. اب لیول پلینگ فیلڈ سے مراد یہ ہے کہ ہم جیل سے قیدیوں کو لے آئیں اور ان کو کہیں کہ آپ آئیں اور آ کے الیکشن لڑیں. ہم یہ کہیں کہ جناب آپ آئی ایم ایف کی جو ڈیل ہے پاکستان کے ساتھ اس کو کینسل کرانے کی کوشش کرتے ہیں, جو اپنی جگہ پر ایک آئین شکنی کا سنگین معاملہ ہے, بلکہ ریاست سے غداری کا معاملہ ہے. میں ایک مثال دے رہا ہوں نا, ان کو ہم کہیں کہ آپ تشریف لائیں اور آگے آپ الیکشن کرنے کی کوشش کریں, یا جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں, جن پر کرپشن کے چارجز ہیں, 190 کا کیس ہے, تو ان کو لیول پلینگ فیلڈ تو اس کے لیے ہوگی جو قانون کی نظر میں کلیئر ہے. ایک عام شہری جو ہے, اگر میں انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑنا چاہتا ہوں اور میں کلیئر ہوں اپنی ذات کی حیثیت میں نے کوئی لون لے کے نہیں کھایا ہوا, میں نے کوئی فوجداری جرم نہیں کیا ہوا, میں نے کوئی آئین شکنی نہیں کی ہوئی, تو میں بھی لڑ لوں گا, مجھے تو کوئی نہیں روکے گا. میرا نہیں خیال کہ مجھے روکنے کے لیے کوئی بھی ادارہ, کوئی بھی ایجنسی, کوئی بھی عدالت حرکت میں آئے. وہ تو آگے میری اپنی کیپیسٹی ہے کہ میں کتنے ووٹ لیتا ہوں, لڑ پاتا ہوں یا نہیں لڑ پاتا, یہ کتنا خرچہ کر سکتا ہوں. تو لیول پلینگ فیلڈ یہی ہوتی ہے کہ جو لوگ قانونی طور پر کلیئر ہیں وہ آئیں اور آ کے الیکشن میں. ٹھیک ہے, جو لوگ قانونی طور پر کلیئر ہیں وہ آئیں اور آ کر الیکشن لڑیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ملک میں عام انتخابات 11 فروری کو ہوں گے یا نہیں. بہت شکریہ نوید چودھری صاحب آپ کے وقت کا.
पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू की है, वो आपको सुनवाते हैं। ताला 11 फरवरी को इलेक्शन होंगे। मैं समझता हूँ आज तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की और तमाम पाकिस्तान के शहरियों की जीत है, क्योंकि अब इलेक्शन होने का जो इबाहम था वो ख़त्म हो गया हुआ है। सर, अगर सदर ममलिकत 11 फरवरी की तारीख पर राजी ना हुए तो फिर क्या होगा? देखें, सदर पाकिस्तान अगर पहले ही अपॉइंट कर देते, कोई डेट जैसी असेंबली डिज़ोल्व हुई थी तो 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन ज़रूर हो जाते, मगर उन्होंने कोई डेट अपॉइंट नहीं की। आइन के नीचे उनका फ़र्ज़ था, उन्होंने फ़र्ज़ नहीं निभाया। उसकी वजह से बाकी अदारों को भी क्या कहते हैं मौका मिल गया और वो उन्होंने कोई डेट अनाउंस नहीं कर सके। इलेक्शन कमीशन के पास खाली पावर है अनाउंसमेंट की, मगर अपॉइंट करने की डेट सदर पाकिस्तान के पास था। लेकिन जब खत आ गए थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास तो ये तनाज़ा पैदा होने की बजाय उसी वक्त ये काम नहीं हो जाना चाहिए जो आज हो रहा है। सर देखिए, अक्सर ज़रूर हो जाता है, मगर इलेक्शन कमीशन की अपनी वजूहत थी, वो उनको आके बयान करनी चाहिए थी अदालत के आगे कि उन्होंने डिलिमिटेशन करानी थी, इलेक्टोरल रोल्स तैयार करने थे, और ये सारी चीज़ें वक्त लेती हैं। अगर एकदम फ़ौरन ही डिसोल्यूशन के बाद डेट अपॉइंट हो जाती तो मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपने तमाम फ़राइज़ जो इलेक्शन एक्ट 2017 के नीचे हैं वो पूरे कर लेती है। मगर चले, अब जो भी हुआ, अब डेट एक आ गई है। ज़रूर ये बात है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर होने चाहिए थे, नहीं हुए जैसे माजी में हुआ है। अभी भी पार्लियामान को चाहिए कि इस इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके इस ये जो डेट के अंदर ताख़ीर हुई है उसको आर्टिकल 254 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में वैलिडिटी दे, ताकि कल कला कोई ये ना कह सके कि ये इलेक्शन जो है जो मैंडेट थी 90 दिन के अंदर वो पूरी नहीं हुई है। मैं सदर ममलिकत जो है इलेक्शन कमीशन के मशवरे के पाबंद है? जी, मेरा अपना व्यू ये है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मशवरे के पाबंद बिल्कुल नहीं है। उनको कंप्लीट अथॉरिटी दी गई है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा अगर उनको मशवरा कर सकते थे तो आर्टिकल 48 क्लॉज 1 के नीचे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से करते। ना उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से एडवाइस ली, और ये ख़त जो लिखा गया मैं समझता हूँ वो गैर कानूनी था। सर, अगर 11 फरवरी को इलेक्शन नहीं होते तो क्या होगा? मैं समझता हूँ 11 फरवरी को इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। आज सबकी जीत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जीत है, तमाम पॉलिटिकल और पार्टीज़ की जीत है, और मैं समझता हूँ हमारे चेयरमैन बेवाल भुट्टो साहब और सदर पाकिस्तान अपने आसिफ अली जरदारी साहब हमेशा ये चाहते थे। पहले उन्होंने कहा था कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए, ये कॉन्स्टिट्यूशन की मैंडेट है, मगर क्योंकि 90 दिन में नहीं हुए तो हमारी हमेशा से ये कहते हैं आवाज़ उठी है इस बात पर जल्द से जल्द हो और तारीख दी जाए, और मैं समझता हूँ आज सबकी फतह है। बहुत बहुत शुक्रिया। मुल्क में आम इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट को इंतखाबात की तारीख दे दी। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 30 नवंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल हो जाएंगी। हल्का बंदियों के बाद 54 रोज़ में इंतखाबात हो जाएंगे। इसी पर बात करेंगे। अमानत गशकोरी हमारे साथ मौजूद हैं। अमानत, समाअत का तफसीलन अहवाल बताइएगा, और जो हुक्मनामा जारी किया गया है चीफ जस्टिस की जानिब से उस हवाले से भी बताएगा। जी, बात कराने से मुतालिक केस की समाअत हुई है, और इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं सजीद सवाती वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए, और इलेक्शन कमीशन के वकील की जानिब से 11 फरवरी की तारीख दे दी गई है। इलेक्शन कमीशन के वकील ने बताया है कि मुल्क में आम इंतखाबात 11 फरवरी को होंगे, और ये भी बताया गया है कि जो हल्का बंदियाँ हैं उनका अमल 30 नवंबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा, जिसके बाद 5 दिसंबर को जो हतमी फहरिस्तें हैं वो इलेक्शन कमीशन जारी करेगा, जिसके बाद 29 जनवरी को इलेक्शन कमीशन इंतखाबात से मुतालिक तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लेगा, और फरवरी के दूसरे हफ्ते में 11 फरवरी बरोज़ इतवार मुल्क भर में इंतखाबात होंगे। जबकि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इलेक्शन कमीशन को यह हिदायत की गई है कि चूँकि इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन ने दे दी है, मगर सदर मुमलिकत से मुशावरत नहीं की गई, तो सदर मुमलिकत से भी मुशावरत होनी चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क दिए कि सदर जो है मुल्क का सबसे बड़ा आइनी ओहदा है, हम सदर के अख्तियारात कम नहीं कर रहे, और ना ही हम ये चाहते हैं कि किसी इदारे के अख्तियारात कम हो। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को ये हुक्म दिया है कि इलेक्शन कमीशन सदर मुमलिकत से आज ही मुशावरत करे, और जो इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन ने दी है उस पर सदर की मंजूरी ली जाए, और उस मुलाकात में इलेक्शन कमीशन हुकाम समेत जो भी सदर मुमलिकत के साथ मुलाकात में मौजूद हो उसके दस्तखत किए जाएं, और कल
सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात से मुतल्लिक जो केस है उसकी समाअत कल तक मुलतवी की है और इलेक्शन कमीशन को यह हिदायत की गई है कि आज ही सदर मुमलिकत से मुलाकात की जाए और अटार्नी जनरल को भी यह हिदायत जारी की गई हैं कि अटार्नी जनरल इलेक्शन कमीशन और सदर की मुलाकात में सहूलतकारी का किरदार अदा करें और अटार्नी जनरल सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी से रब्ता करें, उनसे वक्त लें और इलेक्शन कमीशन हुकाम की मुलाकात कराई जाए और मुलाकात के बाद दस्तखत शुदा जो मुलाकात का अहवाल है वो कल सुप्रीम कोर्ट को बताया जाए। सदर मुमलिकत से मुलाकात में जो इंतखाबात की तारीख है वो भी दी जाए, ये कहना है सुप्रीम कोर्ट का। और सुप्रीम कोर्ट ने जब केस का इख्तिताम हुआ तो हुक्मनामा भी तहरीर करवाया और हुक्मनामे पे तीनों जजेस ने, चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने दस्तखत किए और अदालत के अंदर ही तमाम जो फरीकैन थे उनके वकला को उस हुक्मनामे की नकूल फराहम की गई और ये अदालत की जानिब से हुक्म दिया गया कि आज का जो हुक्मनामा है और 23 अक्टूबर को जो हुक्मनामा जारी हुआ था उसकी कापियाँ सदर मुमलिकत को दिखाई जाएँ, सदर मुमलिकत को पढ़वाए जाएँ दोनों हुक्मनामे सुप्रीम कोर्ट के। जिसके बाद सदर से जो इंतखाबात की तारीख का ऐलान किया गया है उस पर सदर के दस्तखत किए जाएँ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का ये कहना था कि इलेक्शन कमीशन सदर से आज ही मुलाकात करे, ताहम इलेक्शन कमीशन के वकील ने यह मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जब इलेक्शन एक्ट में तरमीम हो चुकी है जिसके बाद इलेक्शन कमीशन पाबंद नहीं है इस बात का कि वो सदर से मुशावरत करे, जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन एक दफ़ा सदर को के दरवाजे पर दस्तखत ज़रूर दे, चाहे वो उनसे मुलाकात करें या ना करें, वो हाँ करें या ना करें, ये सदर की मर्ज़ी है। ताहम ये इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो सदर के दरवाजे पर दस्तखत ज़रूर दे। तो सुप्रीम कोर्ट ने अब आज की जो समाअत का हुक्मनामा था वो भी तहरीर करवा दिया है, जिसमें ये लिखा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने 11 फरवरी की तारीख का ऐलान कर दिया है। ताहम हतमी मंजूरी के लिए सदर से मुशावरत ज़रूरी है, इसलिए इलेक्शन कमीशन सदर मुमलिकत से आज ही मुलाकात करे और सुप्रीम कोर्ट जो है वो मौजूद है और सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया जाए कल कि सदर से मुलाकात में क्या फाइनलाइज हुआ, क्या हतमी तारीख हुई। जबकि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने यह भी इस्तफसार किया कि 29 जनवरी को अगर इंतज़ामात मुकम्मल हो रहे हैं तो फिर 4 फरवरी को इतवार बन रहा है, 4 फरवरी को इंतखाबात क्यों नहीं रखे गए, जिस पर इलेक्शन कमीशन। जी अमानत कशकोरी, बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।